अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, कौम की आवाज़ में खुशामदीद। मैं हूं आपका मेज़बान शाह शिराज। आज कौम की आवाज़ में मैं आवाज़ उठाऊंगा पाकिस्तान के एक उस तबके के लिए जो कि पाकिस्तानी माशरे का एक हिस्सा है। कुदरती तौर पे भी पाकिस्तान की बुनियादी उसूलों के तहत उनको तहफ़्फ़ुज़ को बहुत ज़्यादा दिए जाते हैं। पाकिस्तानी आइन, पाकिस्तान के कानून में भी उनके लिए बहुत सारी शिक्कें मौजूद हैं जो कि उनको तहफ़्फ़ुज़ फ़राहम करती हैं, मगर अफसोस के साथ कहना पड़ता है हमारे उस तबके को पाकिस्तान में तहफ़्फ़ुज़ नहीं दिया जा रहा। मैं बात कर रहा हूँ पाकिस्तान की ख्वाजा सरा कम्युनिटी, जिसको ट्रांसजेंडर कम्युनिटी भी कहा जाता है। और इंतहाई दिल खराश वाक़े की जो तफसीलात मेरे सामने आई, मेरे भी रोंगटे खड़े हो गए कि इस तरह के वाक़यात हमारे मुल्क में आखिर क्यों हो रहे हैं। अयान डॉल्फिन नामी ख्वाजा सरा को केपीके में, पेशावर के इलाके में जिस तरह से एक तशद्दुद का निशाना बनाया गया, वो जब मैंने वीडियो देखी मेरे भी रोंगटे खड़े हो गए कि हमारे माशरे में हो क्या रहा है। गन पॉइंट पे ख्वाजा सरा को बुरहाना किया गया और उसको तशद्दुद का निशाना बनाया गया सिर्फ इसलिए कि उनके सामने डांस करे। जब उस ख्वाजा सरा का, जिसका नाम अयान डॉल्फिन बताया जा रहा है, उसकी वीडियो मैंने देखी, मुझे बहुत अफसोस हुआ कि हमारे माशरे में क्या हो रहा है। किस तरह से एक इंसान बेबसी में हाथ जोड़ के कौम से भीख मांग रहा है कि खुदारा मेरे की इज़्ज़त का तहफ़्फ़ुज़ किया जाए। मगर अफसोस के साथ कहना पड़ रहा है इस मामले पे, जिस तरह के जब वीडियो वायरल हुई सोशल मीडिया पे, गवर्नमेंट ने एक्शन लिया। अब तक की इत्तलात के मुताबिक तकरीबन 7 मुल्ज़िमान के ख़िलाफ़ FIR तो दर्ज हो गई है। मगर सवाल अपनी जगह बरकरार है, क्या ख्वाजा सरा कम्युनिटी हमारे माशरे में उनके लिए कोई इज़्ज़त नहीं है? क्या हमारे माशरे में उनको तहफ़्फ़ुज़ फ़राहम नहीं किया जा सकता? क्या हमारे माशरे में उनके लिए थोड़ी सी भी सुलह रहमी नहीं है कि इस तरह से एक ख्वाजा सरा को बेदर्दी के साथ, उसकी इज़्ज़त के साथ खिलवाड़ किया गया और अफसोस हमारी पूरी कौम तमाशाई बनी रही। इन्हीं हालात पे बात करेंगे। मेरे साथ ट्रांसजेंडर राइट एक्टिविस्ट ज़हरिश खानज़ादी साहिबा प्रोग्राम में मौजूद है। थैंक यू सो मच फॉर ज्वाइनिंग। ज़हरिश, ये जो पूरा वाक़या है पेशावर वाला, जिस तरह से एक ख्वाजा सरा को तशद्दुद का निशाना बनाया गया है, उसकी वीडियो सोशल मीडिया पे लीक की गई है, इसके बारे में आपके पास क्या तफसीलात है? इस पूरे वाक़ये की असल हकीकत क्या है? सबसे पहले तो शिराज, थैंक यू सो मच फॉर हैविंग मी टू डिस्कस दिस वेरी इंपॉर्टेंट इशू। क्योंकि सबसे पहले तो मैं ये बताऊंगी कि ये जो है वो इशू सिर्फ हम ख्वाजा सरा कम्युनिटी का नहीं है। ये सब जो इशू है वो पूरी होल नेशन या होल सोसाइटी का आप कहें कि एक फनकार ख्वाजा सरा को जो है वो उनकी जो है वो स्टेज से जहाँ पे वो अपना फन का जो है वो मुजाहरा करने गए हैं और वहाँ पे उनको उठा के जबरन उठा लिया जाता है और उनको जो है वो सरेआम नंगा किया जाता है। तो सबसे पहले तो मैं ये कहूँगी कि सिर्फ एक ख्वाजा सरा की बेइज्जती नहीं है, ये इस पूरे माशरे और इसमें रहने वाले तमाम लोगों की है। आप यहाँ से जो डाउनफॉल अगर आप देखना चाहेंगे ना, वो डाउनफॉल ये देखें कि कम्युनिटी के साथ किस तरह का सलूक जो है वो लोग करते हैं। ये तो आज एक वीडियो वायरल हुई है, आप देखें। अब हमारी ट्रांसजेंडर कम्युनिटी में जो लोग हैं, अपनी सोर्स ऑफ इनकम को बेहतर करने के लिए वो नाच गाने का स्टीरियोटाइप चूज करते हैं, क्योंकि ये स्टीरियोटाइप हमें जो है इस मुआशरे ने दिया है। आपने मखसूस किया हुआ है कि आप डांस कर सकते हैं, आप सड़क पे खड़े हुए भीख मांग सकते हैं, या आप वो काम कर सकते हैं जो कि इस माशरे को बर्दाश्त नहीं है। जब माशरा ये सब हमें करने के लिए कहता है और सोर्स ऑफ इनकम जनरेट करने के लिए ख्वाजा सरा करते हैं, तो उनको जो है वो इस तरह की मुश्किलात सिर्फ डॉल्फिन अयान के साथ नहीं हुआ, ये हर उस ख्वाजा सरा के साथ होता है जो कि आपकी खुशियों में आपके साथ खुशियों को दोबाला करने के लिए अपनी परफॉर्मेंस के थ्रू पेश होते हैं के लिए, और उनके साथ जो है वो कभी कभी फिजिकल अब्यूज और जो है वो हरासमेंट, गुड टच बैड टच वाली एक्टिविटीज होती हैं। ठीक है, अब हम अगर बात करते हैं तो वाकये की, तो यहाँ पे वाकये जो सिंपल जो बयान है कि एक ख्वाजा सरा जो कि अपने जो है वो एक डांस प्रोग्राम के जो है वो इनविटेशन पे गई है, और उसे जो है वो वहाँ से जो है उठा के उसे जो है वो कुछ नामालूम अफराद हैं, ये कौन अफराद हैं ये अब तक पता नहीं चला, क्योंकि माशाल्लाह हमारा कानून बहुत ज़्यादा एक्टिव है ना। क्योंकि उनमें हमारे यहाँ जो है वो एक गरीब के घर में अगर गरीब चोर पकड़ा जाए तो उसको आसानी से पकड़ा जाएगा, मगर कोई बहुत बाअसर इंसान अगर पकड़ा जाए तो CCTV कैमरा भी उसे पहचानने में नहीं आता। तो ये हमारी जो है वो लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज का ये हाल है। ठीक है, तो इसी तरह जो है वो एक ख्वाजा सरा को जो है वो पकड़ा गया, और आप सिर्फ देखें
کہ یہ ویڈیو بنا کے اس وجہ سے کہ وہ ایک پڑھی لکھی خواجہ سرا ہے. ٹھیک ہے, آپ ڈالفن ایان کی اگر میں بات کرتے ہیں, شی از اے ایجوکیٹڈ, ماسٹرز تک کی اسٹڈی حاصل کر چکی ہے, اور وہ اس سوسائٹی میں جس طرح آپ مرد اور عورت سروائیو کریں, یہ بھی سروائیو کرنی ہے, مگر کیونکہ کہ آپ نے یہاں دیکھیں کہ جو ہے وہ اس خواجہ سرا کو ہمارے جو ہے وہ ایک پڑھے لکھے خواجہ سرا ہونے کے باوجود بھی وہ جو ہے وہ ایک فنکشنوں میں ڈانس کر رہی ہیں. تو آپ کیا سمجھتے ہیں یہ بے عزتی صرف ایک خواجہ سرا کمیونٹی کے پوری قومیت کی ہے؟ ٹھیک ہے, ہمارے پاس ٹرانس پروٹیکشن ایکٹ موجود ہے, ہمارے پاس جو ہے وہ اس ملک میں تھرڈ جینڈر کی آئیڈینٹی موجود ہے. اب تک کوئی بھی سنگل پرسن بھی جو ہے وہ گورنمنٹ کے پیرول پہ آپ کو نظر نہیں آتا. بالکل ایسا ہی ہے, مگر اس واقعے کے بارے میں اگر میں بات کروں تو خیبر پختونخوا گورنمنٹ کی جانب سے ڈالفن ایان سے کوئی رابطہ کیا گیا ہے, کوئی پروٹیکشن اس کو دی گئی ہے؟ اسے بظاہر طور پر جب تک یہ معاملہ سوشل میڈیا پہ نہیں آیا تھا اس پہ کوئی ایکشن نہیں ہوا تھا. کیونکہ میری بات سنو, خیبر پختونخوا کی گورنمنٹ تو آپ کو پتہ ہے جو پچھلی گورنمنٹ میں پاکستان کا حال تھا وہ اب خیبر پختونخوا کا حال ہے. سوری, میں کسی ایک اسپیسیفک سیاسی گروپ کو جو ہے وہ نہیں اسپیسیفک کرنا چاہوں گی. جس طرح آپ پچھلی حکومت جو ہماری بہت بہترین لیڈر کے نام سے جو ہے مشہور تھی, جنہوں نے بہت سارے وائسز پہ کنسرن ریز کیے, وہ حکومت جس طرح وہ ایک پروٹیسٹ اور ہنگامہ آرائی جو 2 سے 3 سال چلتی رہی, وہ اب جو ہے وہ وہاں پہ جو ہے وہ کے پی کے میں ہو رہا ہے. کے پی کے حالات آپ دیکھ رہے ہیں, تو مجھے نہیں لگتا کہ یہاں پہ جس طرح حکومت چلائی گئی رولا ڈال کے, پروٹیسٹ کر کے, لوگوں کو تنقید کر کے, سیم حکومت جو ہے وہ اس وقت وہاں پہ ایگزسٹ کر رہی ہے, جہاں پہ ان کو نہ لگے کہ عوام کس جگہ پہ جو ہے وہ عوام کی بہتری کس میں ہے, عوام کے لیے ڈیولپمنٹ کس لیے ہے, عوام کی سیکیورٹی کیا کنسرن رکھتی ہے, ان کو کوئی حق نہیں لگے. ان کا کنسرن یہ ہے کہ دوسرے جو ہے وہ سیاسی حکمران اور ملک میں ہونے والے کام میں تنقیدی کا مظاہرہ دکھانا. جی, تو میں نے بولا انہوں نے ایک خواجہ سرا کو کیا سیکیورٹی دینی ہے؟ کسی بھی اب تک کے لیے کسی بھی گورنمنٹ نے اتنی سوشل میڈیا پہ ہونے کے باوجود انڈیویجول ایکٹیوسٹ چاہے وہ ادارتی سطح پہ, سب نے جو ہے وہ اپنا ایک جو ہے وہ سالیڈیریٹی شو کی ڈالفن ایان کے ساتھ کہ ہم آپ کے ساتھ ہیں, مگر اب تک خیبر پختونخوا کے کسی گورنمنٹ نے اس پہ جو ہے وہ ایکشن نہیں لیا. چلے, تھینک یو سو مچ. مجبوراً میں تھوڑی سی بات کو کہوں گی, مجبوراً طور پہ جو ہے وہ کراچی, لاہور اور کے پی کے ایکٹیوسٹ جو ہے وہ مجبوراً طور پہ نیشنل ہیومن رائٹ کمیشن پہ کل گئے ہیں, اور انہوں نے جو ہے وہ یہ جو ہے وہ تجویز دی کہ خدا کے لیے ہمارے پروٹیکشن کے لیے کچھ کریں, کیونکہ ہمارے ملک میں جو پروٹیکشن موجود ہے نا, کہنے کے تو ہمارے پاس ایف آئی اے کا ایک ادارہ بھی موجود ہے جو کہ آن لائن ڈیجیٹل جو ہے وہ رانگ ڈوئنگ کے لیے ہے, مگر وہ بھی جو ہے وہ صرف امیروں کے لیے ہے. چلے, میرے خیال سے غریبوں کے لیے اور انڈر پریویلیج جو آواز اٹھا نہیں سکتے, جن کے ساتھ معاشرہ ساتھ نہیں دیتا, وہ لوگ کبھی جو ہے وہ یہاں پہ اپنی آواز نہیں اٹھا سکتے, نہ کہ حق کے لیے, نہ ہی اپنی سیکیورٹی. چلیں, تھینک یو سو مچ زہرش فار یور ٹائم. ناظرین, آپ نے پوری گفتگو سنی کہ ایک کمیونٹی جس کا پاکستان میں معاشرے میں کافی زیادہ عزت ہونی چاہیے, مگر افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے اس طرح کے دلخراش واقعات ہمارے سامنے آتے ہیں, ان کو تشدد کا نشانہ بنایا جاتا ہے. اور جس طرح سے زہرش نے بتایا کہ وہ ایک پڑھے لکھے ماسٹرز کی بھی خواجہ سرا تھا جس کے ساتھ یہ پورا واقعہ سامنے آیا. امید ہے مجھے خیبر پختونخوا گورنمنٹ اس معاملے پہ جو بھی ہو سکے گا, جو بھی انصاف دلانے کی کوشش کی جائے گی اس خواجہ سرا کو کوشش کی جائے گی. پروگرام پسند آیا, اپنا فیڈ بیک ضرور دیجیے گا. دیٹس آل فار ٹونائٹ. اللہ حافظ. وائس آف نیشن کی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارا چینل سبسکرائب کیجیے اور بیل کے آئیکن پر کلک کیجیے تاکہ آپ ہماری تمام آنے والی ویڈیوز سے باخبر رہ سکیں.